अहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, रवाफिज़ सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के गुस्ताख, उनके बारे में हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब एक वाक़या है। और लिखने वाले भी कौन है? शिया राइटर अबुल हसन अली बिन ईसा बिन अबिल फ़तेह अल इरबली। उनकी किताब कश्फुल गुम्मा जिल्द 2 है। इसके अंदर वो पूरा वाक़या लिखा कि गुस्ताखाने सहाबा बिलखुसूस खुलफ़ाए सलासा हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन सहाबा के गुस्ताखों के बारे में हज़रत इमाम सैयदना ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या रवैया रखा और कौन सी बद्दुआ दी। आज हम ये वाक़या कश्फुल गुम्मा से पढ़ेंगे। ये बात याद रखें कि इराक़ के अंदर ऐसा ग्रुप पैदा हो गया था कि जिन्होंने सहाबा इकराम बिलखुसूस शेखैन और खुलफाए सलासा पे तबर्रा करना शुरू कर दिया। उनमें से एक ग्रुप मदीना आया। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन बिन हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास आया। शेख इरबली ने वो वाक़या लिखा है, सफ़ा है 242, कश्फुल गुम्मा जिल्द 2 जुल्द सानी। लिखते हैं कि वक़ादिम अलैहि नफ़रुन मिन अहलिल इराक़ फ़क़ालू फ़ी अबी बकर व उमर व उस्मान। यानी एक ग्रोह अहले इराक़ में से हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास आया और उन्होंने हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के बारे में नाज़ेबा कलिमात कहे। फ़लम्मा फ़रग़ू मिन कलामिहिम, जब वो अपनी बक से फ़ारिग हो गए, फ़क़ाल लहुम, तो हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपने फरमाया, अला तुख़बिरूनी अंतुम, क्या तुम मुझे इस बात की खबर दे रहे हो। आगे कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह हशर 28वें सिपारे की आयत को कोड किया। असल में यह है कि जो बाग़ फदक का मामला है और फ़तेह खैबर के बाद फदक की बस्तियां ये मुसलमानों के कब्ज़े में आईं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन बागात के मसारिफ को बयान किया कि इनका खर्चा कहाँ कहाँ किया जाए। तो अहले ईमान के 3 ग्रोह अल्लाह ने बयान किए। एक वो जो हिजरत करके मक्का से मदीना आए, दूसरे जो अहले मदीना यानी अंसार साहब हैं, और तीसरे वो जो क़यामत तक इन दोनों ग्रोह यानी मुहाजिरीन और अंसार के बारे में बख्शिश की दुआ करते रहेंगे और साथ ये भी दुआ करेंगे कि अल्लाह हमारे दिल में ना किसी मुहाजिर का कीना रखना और ना किसी अंसारी सहाबी का कीना रखना। यानी उनके दिल जो है वो मोहब्बत सहाबा इकराम में ममलू हैं और डूबे हुए हैं और वो आशिकाने सहाबा हैं। अल्लाह ने 3 ही ग्रोह ने, आप 28वां सिपारा सूरह हशर आयत नंबर 6 से लेकर 10 तक पढ़िए, आपको वो तीनों ग्रोह आगे आ जाएंगे। तो हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास जब वो कुछ बंदे आए इराक़ से और उन्होंने बक की खुलफ़ाए सलासा के खिलाफ, तो चूंकि ये तीनों असहाब महाजिर हैं, हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर, हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म और हज़रत सैयदना ज़ुन्नूरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, तो हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अला तुख़बिरूनी अंतुम, क्या तुम इस बात की खबर दे रहे हो, मुझे ये बताना चाहते हो कि तुम अल मुहाजिरीन अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना व यंसुरून अल्लाह व रसूलहु उलाइका हुमुस सादिक़ून। क्या तुम मुझे ये बताना चाहते हो कि तुम ऐसे मुहाजिरीन हो जिनको उनके घरों से निकाला गया और उनकी अमवाल से बेदखल किया गया और वो रब की रज़ा चाहते हैं और रब का फजल चाहते हैं और रब की रज़ा चाहते हैं और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मदद करते हैं, यानी उसके दीन की मदद करते हैं। उलाइका हुमुस सादिक़ून, और वो सारे के सारे सच्चे हैं, सब मुहाजिरीन सच्चे हैं। क्या तुम मुझे ये बताना चाहते हो कि तुम वही मुहाजिर हो। आगे से उन्होंने कहा, कालू ला, हम मुहाजिर नहीं हैं। ये इराक़ से आया हुआ एक ग्रोह था जिनका दिल जो है वो सहाबा इकराम की नफरत से भरा हुआ था। काला, तो हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा, फ़अंतुम, फिर तुम वो हो कि वल्लज़ीना तबव्वउद-दार वल ईमान मिन क़ब्लिहिम युहिब्बूना मन हाजरा इलैहिम वला यजिदूना फ़ी सुदूरिहिम हाजतम मिम्मा ऊतू व युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा। क्या तुम वो जो पहले से ही ईमान के घर में यानी मदीना मुनव्वरा में रहते थे और वो जो मुहाजिरीन उनकी तरफ आए उनसे वो मोहब्बत करते हैं और उनके दिलों में कोई भी किसी किस्म का मुहाजिरीन के बारे में कोई कीना नहीं है और जो कुछ मुहाजिरीन को अता किया जाता है उसमें उनके दिल में कोई मैल नहीं आता, क्या तुम वो हो। ये हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पूछा, अच्छा तुम मुहाजिर नहीं हो तो फिर तुम अंसार हो, यानी मदीना के रहने वाले वो अंसार सहाबा जिन्होंने मुहाजिरीन को वेलकम किया, भाई भाई बने, उनके लिए अपने अमवाल तकसीम कर दिए, उनके लिए अपनी जगीरें तकसीम कर दी, उनको अपने कारोबार शेयर कर दिए, क्या तुम वो अंसार सहाबा हो। तो कालू ला, उन्होंने कहा नहीं, ना मुहाजिर हैं ना अंसार है। चूँकि कुरान मजीद ने अहले ईमान के 3 ग्रोह गिने, मुहाजिर, अंसार
اور بعد میں آنے والے تا قیامت جو ان مہاجرین و انصار سے محبت کرتے ہوں گے، لو کرتے ہوں گے، عشق کرتے ہوں گے۔ تو حضرت سیدنا امام زین العابدین آپ نے فرمایا، قالا آپ نے فرمایا، اما انتم قد تبرأتم ان تکونوا من احد هذین الفریقین وانا اشهد انکم لستم من الذین قال اللہ فیکم والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا۔ آپ نے ارشاد فرمایا جب تم نے خود ہی یہ اس بات کا اظہار کر دیا اور بیزار ہو گئے اور تبرہ کر دیا کس بات کا کہ ہم ان دو گروہوں میں سے نہیں ہیں، یعنی نہ ہم مہاجر ہیں نہ ہم انصار ہیں، تم بری ہو گئے، تم نے اپنے آپ کو بری کیا کہ ہم مہاجر بھی نہیں انصار بھی نہیں۔ اور اہل ایمان کے اللہ نے تین گروہ گنے تھے، مہاجر، انصار اور عاشقان صحابہ، نہ تو تم مہاجر ہو نہ انصار ہو، رہے عاشقان صحابہ۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا میں گواہی دیتا ہوں، یعنی زین العابدین فرماتے ہیں، اور پھر امام کی گواہی ہو۔ آپ کو پتہ ہی ہے پھر روافظ کے ہاں جو امام کی گواہی ہے، حسن اللہ یاری اور اس جیسے جتنے بھی خبیث ہیں وہ کہتے ہیں کہ امام کا قول مثل وہی کے ہے۔ یہ حسن اللہ یاری کا قول ہے کہ وہ کہتا ہے کہ امام کا قول مثل وہی ہے۔ اور اسی طرح تمام تشیعی پاکستان کے ذاکر آصف علوی ہو، شہنشاہ نقوی ہو یا جواد نقوی ہو یا اسی طرح جو باہر جتنے بھی ذاکرین بیٹھے ہوئے ہیں اور روز بک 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 صحابہ اکرام پہ تبرہ، یہ ان کے لیے تماچا ہے حضرت امام سیدنا زین العابدین کا۔ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ نہ تم مہاجر ہو نہ تم انصار ہو، تم نے خود ان دو گروہوں سے برات اختیار کی کہ ہم یہ نہیں ہیں۔ تو اہل ایمان کے تو اللہ نے تین گروہ گنے، تو آپ فرماتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ تم وہ بھی نہیں ہو، وہ تیسرا گروہ بھی نہیں ہو۔ کون سا؟ کہ جو ان صحابہ کے بعد آئیں گے اور جو کہیں گے اللہ ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان میں سبقت لے گئے، اور ہمارے دلوں میں ان اہل ایمان کا کوئی غل نہ رکھنا، یعنی ہمارے دلوں میں ابو بکر کا غل نہ ہو، ہمارے دلوں میں حضرت فاروق اعظم کا غل نہ ہو، ہمارے دلوں میں حضرت عثمان غنی کا غل نہ ہو۔ غل کہتے ہیں میل آ جانا، نفرت آ جانا، بغض آ جانا، اور وہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے دل ان چیزوں سے پاک ہونے چاہیے۔ تو دو تو تم ہو نہیں، ان چیزوں سے دو گروہوں سے تم نے برات اختیار کی، اور تیسرے گروہ کے بارے میں میں خبر دیتا ہوں کہ تم وہ تیسرا گروہ بھی نہیں ہے۔ اہل ایمان کے تو تینوں گروہوں سے تم خارج ہو گئے۔ تم کس منہ سے کہتے ہو کہ ہم اہل ایمان ہیں؟ تم کس منہ سے کہتے ہو ہم مؤمن ہیں، مومنین و مومنات؟ یہ کس منہ سے کہتے ہو؟ آگے حضرت سیدنا امام زین العابدین جن نے ان گستاخان صحابہ سے رویہ اختیار کیا، وہ شیخ اربلی لکھتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا اخرجوا عنی فعل اللہ بکم، میری بارگاہ سے نکل جاؤ، دفع ہو جاؤ۔ امام ابن امام ابن امام حضرت سیدنا امام زین العابدین اور ائمہ کے باپ حضرت سیدنا امام زین العابدین، بیمار کربلا حضرت سیدنا امام زین العابدین، غازی کربلا حضرت سیدنا امام زین العابدین۔ آپ ان بدبختوں کو کلیجے سے نہیں نکال رہے، بلکہ فرمایا اخرجوا عنی، نکل جاؤ میری بارگاہ سے، دفع ہو جاؤ میری بارگاہ سے، مجھے نظر بھی نہ ہو۔ فعل اللہ بکم، اللہ تمہارے ساتھ برا سلوک کرے، تمہارے ان بد کاموں کا جو ہے وہ انجام برا ہو۔ تم نے ان گروہوں کے بارے میں بک بک کرنا شروع کر دیا جن کو اللہ اولئک هم الصادقون کہتا ہے، جن کو اللہ اولئک هم المفلحون کہتا ہے، جن کو اللہ اولئک هم الفائزون کہتا ہے، جن کو اللہ اولئک هم الصادقون کہتا ہے، جن کو اللہ رب العالمین اولئک المقربون فی جنت النعیم کہتا ہے، جن کو اللہ رب العالمین جو ہے اولئک لهم الخیرات کہتا ہے، جن کو اللہ رب العالمین اولئک هم المؤمنون حقا کہتا ہے۔ تم نے ان کے بارے میں بک بک کرنی شروع کر دی، نکل جاؤ میری بارگاہ سے۔ تو میں یہی حسن اللہ یاری اس جیسے جتنے بھی نقوی شکوی تقوی ہیں ان سبھی سے کہتا ہوں، جعفری وغیرہ سے، کہ تمہارے دل جو ہے وہ بغض صحابہ بالخصوص خلفائے ثلاثہ کے بغض میں بھرے ہوئے ہیں، اس لیے کہ کل قیامت کے دن اماموں کی بارگاہ سے ہمیں خیرات ملے گی اور جنت ملے گی، اس لیے کہ کل اماموں کی بارگاہ سے ہمیں جنت اور خیرات ملے گی، ان کے ہاتھوں سے جامع کوثر ملے گا۔ نہ یہ تمہاری بھول ہے، قیامت کے دن بھی وہ یہی کہیں گے اخرجوا عنی، نکل جاؤ ہماری بارگاہ سے، دفع ہو جاؤ۔ فعل اللہ بکم، اللہ تمہارے ساتھ برا سلوک کرے، تم جہنم میں ڈالے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں مرنے سے پہلے کر لے توبہ، اس دن نہ کرتے مغروری، نکل جانی سب تیری، جے کر سرور عالم آکھیا اے نہیں امت میری۔